आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सुहेल राना और आप हैं बादबान यूट्यूब पे। 4 पॉइंट्स हैं। नंबर 1, केपी वजीर आला। नंबर 2, जो पीआईए को छोड़ें, जो 100 अरब रुपया की बोलीज हुई हैं, ये जो गुद्दू प्लांट और प्लांट 12, 14, 15, इस पे कि 100 अरब रुपए में से सिर्फ 2 अरब मिला है और पीएफ वाह को बदनाम कर रहे हैं एक ब्रिगेडियर साहब, एक सेनेटर साहब और एक ब्यूरोक्रेट। ये 3 का एक ग्रुप है जो पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री वाह को बदनाम कर रहा है। और मैंने अपने सोर्सेज से जब पता करवाया, और नंबर 3, कल जो 18वीं शहादत थी बेनज़ीर भुट्टो साहबा की, और फाइनल महंगाई। पहले मैं आ जाता हूं केपी के वजीर आला पे। ये क्या कर रहे हैं? सोचना चाहिए इनको। इनको ये मालूम नहीं पंजाब गवर्नमेंट को कि जिनसे वो सवाल करवा रहे हैं वो सहाफ़ी हैं या नहीं। जैसे इन्होंने इधर इमरान खान साहब से एक सवाल करवाया, वो उसको काला नाग कहते हैं, और उसके बाद उन्हीं वो डिफेंस कॉरस्पॉन्डेंट को लेके वजीर आला केपी की ब्रीफिंग भी करवा रहा था। तो सोचने वालों को ये सोचना पड़ेगा कि ये कौन लोग हैं जो आस्तीन के सांप हैं। वजीर आला पंजाब जो है मरियम नवाज साहिबा अच्छा काम कर रही हैं, लेकिन उनके आस्तीन के सांप कौन है ये उनको खुद तलाश करना चाहिए। जो 2-2, 3-3 जगह से पैसे ले रहे हैं और एक वी लॉक करने का 2 लाख रुपया ले रहे हैं, वो खुद डिग आउट करें वो किधर से ले रहा है। और अगर केपी का वजीर आला है तो पत्तियां निछावर करनी चाहिए थी। वो एक सूबे का चीफ मिनिस्टर है, आपका मुखालिफ हो सकता है, इससे तो कोई दो राय नहीं है, लेकिन जब वो सवाल करवाया गया फिर उसका जो जवाब आया एक शर्मनाक है। और जो उसकी स्पोक्स पर्सन है उसका तो अल्लाह ही हाफिज है, उसको ना अकल है, ना मौत है, ना शऊर है। जो वजीर इत्तलात है वहां की, वो जिस तरह की बातें करती है, वो चीफ एग्जेक्टिव, एक सूबे की चीफ एग्जेक्टिव मरियम नवाज को मिलाइन कर रही है। उसको खुद शर्म होनी चाहिए कि वो अपनी चीफ एग्जेक्टिव के साथ क्या कर रही है। और इसमें दो राय कोई नहीं है कि पंजाब की चीफ मिनिस्टर, आप उससे मेरे 1000 इख्तलाफ होंगे इस पूरी फैमिली के साथ, लेकिन फाइनेंशियली करप्शन उस सूबे में नहीं है। पंजाब की चीफ मिनिस्टर की हद तक मैं बात कर रहा हूं। तो उन्हें यह भी सोच लेना चाहिए कि अगर बट पे मैं नहीं आना चाहता, 1988-89 में गवर्नमेंट थी पीएमएलएन की। उस वक्त पीएमएलएन तो नहीं कहते थे हम इसको, उस वक्त ये जॉइंट वेंचर था, मतलब मुस्लिम लीग होती थी, जुनेजो साहब इसके प्रेसिडेंट थे, हामिद नासिर चट्टा साहब करते सब कुछ थे। और इन्होंने फेडरल की गवर्नमेंट थी बेनजीर भुट्टो साहबा की, तो इन्होंने 2 वफाकी वज़रा को गिरफ्तार करने के लिए कोशिश शुरू कर दी थी। एक का नाम, क्योंकि वो अब हुकूमत में नहीं है, मैं उसका नाम ले रहा हूं, मुख्तार अवान, उसको गिरफ्तार करने के लिए कोशिश करे पंजाब में। वो पंजाब में दाखिल नहीं होता था, मुल्तान का रहने वाला था। दूसरा, वो बाद में प्राइम मिनिस्टर भी बने, नवाज शरीफ साहब को उन्होंने हराया भी, आज का चेयरमैन सेनेट उनके खिलाफ भी, वो मिनिस्टर थे हाउसिंग के, यूसुफ रजा गिलानी। ये खुद सोच लिया करें ये क्या करते। अगर केपी का वजीर आला इसी तरह और तारड़ को उधर गिरफ्तार कर ले तो ये क्या करेंगे फिर? और खुदा का खौफ करें, ये 4 सूबे हैं, 4 इकाइयां हैं, इसको चलने दे। और सारी बातें डाल देते हैं फिर वो कि
لوگ کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ ادھر سے حکم آیا تو ادھر سے کوئی حکم نہیں آتا, یہ خود کرتے ہیں. پرفارمنس ان کی زیرو ہے. اور سیکنڈ جو باتیں ہو رہی ہیں میں 100 ارب روپے کی آپ وہ کر رہے ہیں مطلب پرائیویٹائزیشن, یہ میں آپ کو مطلب میں کیا بندہ کہہ سکتا ہے. لوگ 2 روپے کی روٹی سے مر رہے ہیں اور یہ کوٹری, جام شورو, ٹپس کوئٹہ, ٹپس گدو, ٹی ایف ایس, یہ پلانٹس ہیں. جے پی سی ایل 2, 3, 4 اور اس کا شیڈیول بھی ہے, 9 شیڈیول ہے پیسے دینے کے. میں ایک آدھ کی بات کر دیتا ہوں, اس میں میں پورا کروں گا, مطلب گڈو کا, جام شورو کا, مظفر گڑھ کا, جپکو وغیرہ. یہ 46 ارب روپے میں انہوں نے پلانٹ پرائیویٹائز کی ہیں اور اس کی 10% دینے تھے, انہوں نے 2% دیے ہیں اور پڑے ہوئے ہیں. یہ 90 ڈیز میں انہوں نے کرنے تھے کلیئر, اور ساتھ 3-4 فراڈیے ہیں. ایک وہ سینیٹر فدا, اس کے بعد ایک طاہر حسن ہے بیوروکریٹ, پوری وہ نہیں ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. تیسرا وہ کیا بندہ کہ وہ ظفریاب, وہ ویڈیوز آ گئی ہیں اسلام آباد کلب کی, ان کی میٹنگز کی. یہ ظفریاب وہ ہے جو رشیا میں بھی اس طرح کے کام کرتا تھا, اور جو ادھر کا ملٹری کیا ہوتا ہے ڈی اے, ڈیفنس اتاشی. ہمیشہ میں نے اپنی لائف میں نہیں دیکھا کہ ڈیفنس اتاشی رشیا کا سپر سیڈ ہو جائے. تو وہ سپر سیڈ اسی لیے ہوئے ہوں گے. ایک کوئی انہوں نے ریٹائرڈ بریگیڈیئر یا میجر جنرل ریٹائر جو ملایا انہوں نے پی او ایف واہ میں, اور پی او ایف واہ کا وہ کام چلا رہے ہیں. اس کے میں پوری ڈیٹیل بتاؤں گا, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہوگی. طاہر حسین, ظفریاب, فدا, وہ مجھے افسر کا نام ہے لیکن فورسز کہتی ہیں کہ نام نہیں لینا, تو نہیں لے رہا, ان کو میں بتا دوں گا. یہ 4 بندوں نے کیا ہے. اور وہ ایک 18.5 گریڈ کا افسر ہے, جے ایس پاور ڈویژن میں لگا کیسے ہوا ہے وہ چیک کریں. اور 16 گریڈ یا 17 میں آیا, پاور ڈویژن میں چل رہا ہے, ڈیپوٹیشن پہ پوسٹنگ لے گیا رشیا کی. اللہ ہی حافظ ہے. اور جو مطلب پھر یہ کہتے ہیں مطلب جو فیلڈ مارشلوں کتنے فنڈ گئے, اور لتر لطور کرو, انہوں نے کار پہ جو جان چھڑن اور کوئی ملک تو چلے. اور وہ جو کل وہ کہہ رہے تھے, نواز شریف صاحب پہلے کہتے تھے اے جیسا انڈیا دے حملے دا پلان میں ہی دیتا سی. اور میاں صاحب مینوں اس پلان دا بھی پتا ہے, کھٹمنڈو چ جہاں تسی پلان دیتا سی مودی نو باہ پھڑ کے, میں ہی وہ بریک کی سی سٹوری سار کانفرنس کی, میں بھی ادھر ہی موجود تھا. پھر آپ نے ابھی وہ زرداری صاحب کل کہہ رہے تھے کہ اعجاز میں لے کے دیتے سنجے تے کم پایا انہوں نے. مطلب انہیں پلان کیتا سی سارا جنگ دا, انہوں نے جہاز دیتے سن, او ایئر چیف جیڑا سی وہ بینڈ وجا رہا سی, تو فیلڈ مارشل صاحب کچھ نہیں کر رہے سن. یہ تو زیادہ میں کی کیا ان الفاظ نال, بعد یوٹیوب کو فالو کرتے.